बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं डॉक्टर इरफानुल्लाह आप सबको अपने यूट्यूब चैनल हलाल अपडेट्स में खुशामदीद कहता हूँ। डियर व्यूअर्स, इससे पहले लेक्चर में हमने फूड अडल्ट्रेशन से मुतालिक गुफ्तगू की थी, और आज इस्लामी नुक्ते नज़र से हम देखते हैं कि इस्लाम में फूड अडल्ट्रेशन या किसी भी चीज़ में मिलावट उसका क्या हुक्म है और शरीयत हमारे किस तरह से रहनुमाई करती है इस हवाले से। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जितनी भी खानी पीनी चीज़ें हैं या जो भी हैं, उससे पहले इस्लाम हमें हर चीज़ में मिलावट से मना करता है। यहाँ तक कि जितने भी हमारे अक़ायद हैं, तो अक़ायद में भी शरीयत हमें ये हुक्म देता है कि आपका अक़ीदा क्या हो, उसमें अल्लाह ताला की वहदानियत हो, इसी तरह से पैगम्बरों पे ईमान हो, ख़ातमुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे ईमान हो, क़ब्र पे ईमान हो, आखिरत पे ईमान हो, और जन्नत जहन्नम और जितनी भी किताबें हैं और जितने भी अंबिया हैं, उन सब पे ईमान हो। तो ये हमारे ईमान का जुज़ है, और इस्लाम हमें हुक्म देता है कि अपने अक़ीदे में भी मिलावट ना करो। इसी तरह से गुफ्तगू में भी हमें इस्लाम हुक्म देता है कि आप इसमें भी मिलावट ना करें। कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाते हैं, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम, वला तलबिसुल हक़्क़ बिल बातिल, कि हक़ बात को झूठ के साथ खल्त मत ना करो, यानी झूठा बयान भी ना दो, और न इस तरह से झूठी गवाही वगैरह बहुत सारी चीज़ों में इस्लाम हमें मिलावट से मना करता है। जहाँ तक खाने पीने की बात है, तो उसी से मुताल्लिक़ अल्लाह ताला ने कुरान पाक में पहले से फ़रमाया हुआ है, या अय्युहन्नासु कुलू मिम्मा फ़िल अर्दि हलालन तय्यिबा वला तत्तबिउ खुतुवातिश शैतान इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन। या अय्युहन्नासु, ए लोगो, कुलू मिम्मा फ़िल अर्दि हलालन तय्यिबा, जो चीज़ें ज़मीन में हलाल है और साथ में पाकीज़ा भी है, तय्यिब भी है, तो उसी को खाओ, और शैतान की ताबेदारी ना करो, क्योंकि वो तुम्हारा दुश्मन है। दूसरी जगह पे अल्लाह ताला फरमाते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुलू मिन तय्यिबाति मा रज़क़नाकुम वश्कुरुल्लाह इन कुंतुम इय्याहु ताबुदून। ए इंसानों, तुम पाकीज़ा रिज़्क़ में से खाओ जो हमने तुम्हें दिया है, और अल्लाह का शुक्र अदा करो अगर तुम वाकई ख़ास उसी की इबादत करने वाले हो। तो कुरान पाक ने हमें पाकीज़ा चीज़ें खाने का हुक्म दिया है, और मिलावट और इन चीज़ों से मना किया है। और हदीस में तो इस हवाले से बहुत सारी अहादीस हैं। एक रिवायत है कैस बिन अबी अरज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु से, वो कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक खाने वाले के पास आए, जो कुछ खाने का सामान, वो ख़ुराक बेचने वाला था। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि एक ख़ुराक के बेचने वाले, क्या नीचे भी वैसे ही चीज़ है जो ऊपर वाला है? और तो उसने हाँ में जवाब दिया। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, मन गश्शा फलैसा मिन्ना, जिस शख्स ने मिलावट की वो हम में से नहीं। तो देखिए कितनी बड़ी वईद है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम धोखाधही और मिलावट को या फूड अडल्ट्रेशन वाले को ये फरमा रहे कि वो हम में से नहीं है। तो जब मतलब ये है कि वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जमात से नहीं है, तो फिर तो वो जहाँ पे भी जाए उसकी मर्ज़ी। तो ये बहुत बड़ी वईद है। तो इसी को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने मिलावट की वो हम में से नहीं है। और यही अगर नाप तोल के बारे में हो, तो वहाँ पे भी कुरान पाक में अल्लाह ताला ने उसके लिए हुक्म फरमाया है, वाइलुल लिल मुतफ़्फ़िफ़ीन, कि जो लोग नाप तोल में कमी करते हैं, तो चूँकि वो भी एक मिलावट है, तो उनके लिए हलाकत है। तो ये बहुत सारी ऐसी रिवायात हैं जो हमें बताती है कि मिलावट और इन चीज़ों से बचना चाहिए, या फूड अडल्ट्रेशन से बचना चाहिए। इसी तरह से सुनन इब्न माजा की एक रिवायत है, उक़बा बिन आमिर रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है, वो फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल मुस्लिमु अखुल मुस्लिम, मुसलमान मुसलमान का भाई है, वला यहिल्लु लिमुस्लिमिन बाअ मिन अख़ीहि बैअन फ़ीहि ऐबन इल्ला युबय्यिनुहु लहु, कि मुसलमान मुसलमान का भाई है, और किसी मुसलमान के लिए जायज़ नहीं है कि अपनी दूसरे भाई को ऐसी चीज़ बेचे जिसमें कोई ऐब हो और उसको बयान न कर दे। यानी आप कोई चीज़ फ़रोख्त कर रहे हैं और उसमें कोई ऐब है या उसमें कोई मिलावट हुई है, तो पहले से उसको बता देना चाहिए कि इस चीज़ में ये ऐब है, पहले से बता दें, क्योंकि भाइयों के साथ अक्सर कोई धोखा नहीं करता। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरे मुसलमानों उम्मत मुस्लिमा के मुसलमानों को सबको भाई भाई करार दिया। तो जब एक मुसलमान दूसरे का भाई हुआ, तो फिर उसके साथ धोखा कैसे कर सकता है?
تو یہی چونکہ ملاوٹ دھوکہ ہے، تو اس وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ مسلمان کے ساتھ ایسا نہیں کر سکتا۔ اور ایک اور روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک روایت ہے، لیس منا من غش مسلما او ضرہ او ما کرہہ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہم میں سے وہ شخص نہیں ہے کہ جو کسی دوسری مسلمان کو دھوکہ دے یا اس کو تکلیف پہنچائے یا اس کے ساتھ مکر اور فراڈ کرے۔ تو وہی فوڈ اڈلٹریشن کی طرف جب بات آ گئی تو چونکہ اسی کے ساتھ دوسری ٹرمینالوجی بھی ہے فوڈ فراڈ، تو فوڈ فراڈ بھی یا فوڈ اڈلٹریشن ہو، جو بھی ہو، اس کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرما دیا کہ دوسرے مسلمان کو تو یا دھوکہ دے یا اس کو تکلیف پہنچائے اور یا اس کے ساتھ مکر و فریب یا فراڈ کرے۔ اور ایک اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ لا ضرر ولا ضرار، نہ ضرر لو اور نہ ضرر دو۔ تو فوڈ اڈلٹریشن میں جتنا بھی ہم دیکھتے ہیں کہ خواہ وہ دودھ ہے اس میں چیزیں ملائے جا رہی ہیں تو اس میں ضرر ہے، نقصان ہے، لوگ اس سے بیمار ہوتے ہیں، یا اس طرح سے چلی پاؤڈر ہے یا شہد ہے یا جتنی بھی اناج ہے، دالیں وغیرہ ہیں، ان سب میں چونکہ فوڈ اڈلٹریشن ہوتا ہے، یا جتنے بھی فروٹس ہیں تو یہ ساری چیزیں ضرر دینے والی ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا ضرر ولا ضرار، نہ ضرر لو اور نہ ضرر دو، یعنی نہ خود ضرر والی چیزیں اختیار کرو اور نہ کسی اور کو ضرر والی چیزیں دو۔ تو یہ بہت بڑا ایک مسلمانوں کے لیے ایک تعلیم ہے اس روایت میں کہ جتنی بھی فوڈ اڈلٹریشن ہے اس سب میں چونکہ ضرر ہے اور لوگوں کو تکلیف ہے، تو اس وجہ سے نبی علیہ السلام نے اس سے منع فرمایا۔ اور ایک اور فتاوی ہندیہ ہے، اس میں بھی یہی آیا ہے کہ علامہ شہاب فرماتے ہیں کہ ایک شخص کے پاس صاف گیہوں ہوں اور وہ چاہے کہ اس میں مٹی ملا کر اس کو فروخت کر دے، تو اس کے لیے مناسب نہیں ہے اور اس کے لیے جائز نہیں ہے کہ اس طرح سے کرے، کیونکہ یہی ملاوٹ ہے۔ اور آج کل ہم جتنا بھی دیکھتے ہیں کہ جتنی بھی غلجات ہیں یا دالیں وغیرہ ہے یا چنے وغیرہ جتنی بھی ہیں، اس سب میں تقریباً یہی مٹی یا چھوٹے پتھر اس میں ڈالے جاتے ہیں تاکہ اس کا وزن اس کا بھاری ہو جائے۔ اور امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا ایک فرمان ہے، وہ کہتے ہیں کہ اگر کسی چیز میں کسی شخص نے ملاوٹ کی ہے تو وہ اگر اس کے بارے میں لوگوں کو مطلع کر دیتے ہیں، لوگوں کو بتا دیتے ہیں کہ اس میں فلاں چیز کی ملاوٹ ہے، تو پھر ایسی صورت میں اس چیز کا بیچنا جائز ہے، کیونکہ وہ لوگوں کو جب اس کا عیب نظر آیا اور اس کے باوجود کوئی لینا چاہے تو پھر بیچ سکتا ہے، یعنی چونکہ اس نے اپنی طرف سے وہ ذمہ داری اپنی طرف سے ختم کر دی ہے اور آگے وہ لینے والے پہ منحصر ہے کہ وہ اس چیز کو لینا چاہتا ہے یا نہیں۔ لیکن اگر اس نے وہ عیب نہیں بتایا یا اس نے وہ چیز نہیں بتائی تو پھر اس کے لیے جائز نہیں ہے کہ اس طرح سے کی چیزیں بیچ دیں، یا اس میں جو ملاوٹ ہے تو ملاوٹ اس کے لیے کسی بھی طور پہ جائز نہیں ہے۔ اور یہی امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ کا قول بھی ہے، وہ کہتے ہیں کہ کسی شخص نے چاندی میں تانبا ملایا ہو تو اس کو چاہیے کہ وہ اس کے متعلق بتا دے کہ اس چاندی میں تانبا ملا ہوا ہے، اگر اس نے نہیں بتایا اور اس نے بیچ دیا تو یہ کمائی اس کے لیے حرام ہوگی۔ تو ایک تو یہ جتنی بھی وعیدیں ہیں یا جتنی بھی تعلیمات ہے اسلام کی وہ ملاوٹ کے نہ کرنے سے متعلق ہے، لیکن اگر کسی نے ملاوٹ کی تو ظاہری بات ہے چونکہ اس نے صحیح چیز کی قیمت لگا کے خراب چیز کو فروخت کیا ہے تو یہ جتنی بھی کمائی ہے وہ اس کے لیے حرام ہوگی۔ اور حرام کے متعلق ہم نے پہلے بھی یہ گفتگو کی تھی، وہاں پہ یہ پڑھا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک روایت میں آتا ہے کہ اس بدن پہ اس کے لیے جہنم کی آگ ہے جس ما غذی بالحرام، جس کو حرام کی وجہ سے غذا ملی ہو، یعنی کبھی بھی اس کے لیے کوئی اس طرح سے چھٹکارا نہیں ہے، یعنی جب اس کے لیے عذاب ہے تو عذاب ظاہری بات ہے کہ اس کا یہ کاروبار یا اس کا جتنا بھی پیسہ ہے وہ سارے کا سارا اس کے لیے حرام ہے۔ انشاءاللہ آنے والے لیکچر میں ہم جو فوڈ اڈلٹریشن ایکٹ 2003 ہے اسی کے متعلق اس کی چند شقوں سے متعلق گفتگو کریں گے کہ کون کون سی سزائیں ہیں اور پھر شریعت کی روشنی میں
وہ سزائیں ٹھیک ہیں یا نہیں ہے، تو اس حوالے سے پھر انشاءاللہ کمنگ لیکچر میں گفتگو کریں گے۔ امید ہے آپ کو آج کی یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ ساتھ میں اپنی قیمتی آراء ہمیں کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا۔ اگلے لیکچر میں پھر ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔